बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। कैसे हैं आप लोग सब? उम्मीद करती हूँ आप लोग सब खैर खैरियत से होंगे, हंस रहे मुस्कुरा रहे होंगे। अल्लाह पाक आप सबको इसी तरह हंसता मुस्कुराता रखे, आमीन सुम्मा आमीन। नाज़रीन, ये है मेरी वो दिल से दुआ जो डेली आप लोगों के लिए लेकर आती हूँ, क्योंकि दिल से जो दुआ निकलती है, बात निकलती है, वो असर रखती है। मैं हूँ आप लोगों की होस्ट, आपकी दोस्त, आप सबकी फेवरेट कहकश फैसल, और आप लोग मुलाहिजा फरमा रहे हैं आपका फेवरेट मॉर्निंग शो जिसका नाम है मुस्कुराती सुबह। नज़ला, खांसी, वायरल इन्फेक्शन की भरमार है। आपकी होस्ट की भी आवाज़ में अगर आपको कपकपाहट, लड़झड़ाहट महसूस हो रही है तो अपनी मोहब्बतों के साथ जरा इस चीज को अवॉइड कर दीजिएगा, क्योंकि विंटर्स है, विंटर्स में जब तक हम थोड़ी सी कोताही ना बरत लें, ठंडा भी खाना है, मजे भी करने हैं, तो हो जाते हैं ऐसे नज़ले खांसी के मसाइल। अपने प्रोग्राम की जानिब बढ़ते हैं। जनाब, आज हमारे साथ मौजूद है सैयद मोहम्मद खालिद साहब, जो कि CEO हैं रोलिंग स्पॉट आइसक्रीम के। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम सलाम। कैसे खालिद भाई? शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। माशाल्लाह, दैट्स वेरी गुड। इन्हीं के साथ साथ एक मौजूद मेहमान हमारे साथ और शरीक है हमारे इस प्रोग्राम में, मोहम्मद फुरकान खान साहब, जो कि सीनियर सहाफ़ी हैं। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं फुरकान भाई? वेरी गुड। एक और हमारे मौजूद मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं, जिनका नाम है डॉक्टर सैयद अब्दुर्रहमान बिन मुबीन अख्तर, जो कि मैनेजिंग डायरेक्टर हैं कराची नफ्सियाती अस्पताल के। अस्सलाम वालेकुम। खैरियत से हैं सर? अल्लाह का शुक्र। अल्हम्दुलिल्लाह। इन्हीं के साथ साथ बसर अहमद सिद्दीकी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, जो कि सीनियर सेल्स मैनेजर हैं नेल्सन पेंट्स के। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आप कैसी हैं? मैं बिल्कुल ठीक ठाक सर, आप खैरियत से? बिल्कुल फर्स्ट क्लास। और आज तो बहुत मजा आ रहा है, ये सारे लोग मौजूद हैं यहाँ पर। अरे अभी तो सिर्फ शुरुआत है, आगे आगे देखिए होता है क्या। आपकी आवाज में माशाल्लाह मुझे एक बहुत ही जो है ना एनर्जी फील हुई है। माशाल्लाह माशाल्लाह, अल्लाह पाक आपकी ऐसी एनर्जी कायम रखे हमेशा। और मैं आप सबको जो है वो वेलकम करती हूँ मुस्कुराती सुबह में। मुस्कुराते मुस्कुराते बात करेंगे, और हमारे साथ जो है जनाब, हमारे शो में आज जो है वो लाइव आइसक्रीम भी बनने वाली है, जो कि रोलिंग स्पॉट आइसक्रीम है। जब मैंने जिक्र किया ठंडा खाने का दिल चाहता है, तो ठंडा हम भी आज लाइव ट्राई करेंगे, देखेंगे तवा आइसक्रीम किस तरह से बनती है और क्या क्या चीजें जो इसमें दरकार होती हैं। तो ये लाइव आपको दिखा दिया हमने, हमारे कैमरामैन भाई ने जबरदस्त, खालिद भाई ने क्या कमाल शॉट बनाया है। इसी के साथ साथ सबसे पहले बढ़ते हैं हम सैयद अब्दुर्रहमान साहब की जानिब। सर, मैं सबसे पहले, क्योंकि मुझे जो है ना ये चीज बहुत ज्यादा बॉदर करती है, हमारे माशरे में नफ्सियाती मसाइल बहुत ज्यादा बढ़ चुके हैं, तो आप क्या समझते हैं, इसकी बेसिक वजूहात आपको क्या लगती हैं, क्या है? देखिए, नफ्सियाती मसाइल तो पूरी दुनिया में है, ठीक है, और कई रिसर्च के मुताबिक तकरीबन 25% आवाम जो दुनिया की है वो किसी न किसी नफ्सियाती बीमारी से लड़ रही है। मतलब आप समझें कि एक कमरे में अगर 4 लोग बैठे हैं तो उनमें से एक को कोई ना कोई नफ्सियात का मसला है। अब मैं ये नहीं कहूँगा इस कमरे में बिल्कुल। तो ये बहुत कॉमन है, जैसे नज़ला, जुकाम, बुखार बहुत कॉमन है, और हम कोई इसमें शर्म महसूस नहीं करते उसका इलाज करवाने में, लोगों से सिंपैथी लेते हैं बल्कि अक्सर तो। बिल्कुल। तो इसी तरह नफ्सियाती बीमारियां भी हैं, किसी को भी हो सकती हैं, आपको मुझ जैसे लोगों को होती हैं, और इसका इलाज करवाना चाहिए। सही, माशरे के जो मसाइल हैं वो एक रोल अदा करते हैं, मगर टोटली वो कसूरवार, हालात जो होते हैं वो कसूरवार नहीं होते। बिल्कुल। जैसे कि आप अमेरिका की मिसाल ले लें, वो तो जनाब ज़बरदस्त, कोई मसला नहीं है, ना पैसों का, ना हेल्थ का, ना पढ़ाई का, फिर भी वहाँ पे उतने ही नफ्सियाती मसाइल होते हैं जितनी बाकी दुनिया में होते हैं। ओके, तो हमारे यहाँ क्यों नफ्सियाती मरीजों को पागल करार दे दिया जाता है? हम घर में भी अपने बहन भाइयों को कोई बोल देते हैं कि भाई ये तो नफ्सियाती है, मतलब वो, और सामने वाला बंदा जो वो तैश में आ जाता है, क्योंकि उसको लगता है कि ये एक गाली है जो उन्होंने हमें बकी है। तो क्यों हम लोग जो है माशरे में हमारे एक्सेप्टेंस क्यों नहीं है? बिल्कुल, मेरे ख्याल से ये नफ्सियात की फील्ड ज़रा रिलेटिवली न्यू है बाकी फील्ड से मुकाबले में। मेरे ख्याल से कोई 50-60 साल के करीबी समझें, लोगों को पता चलना शुरू हुआ कि ये नफ्सियाती मसले भी कोई मसले होते हैं। इससे पहले ये जादू टोना, जिन चढ़ गया, ये हो गया, रूहानियत के मसले, इस पे डाल दिया जाता था। आहिस्ता आहिस्ता साइंस को, लोगों को पता चलता है कि नहीं भाई, ये भी नफ्सियाती बीमारियां हैं जो कि बाकी जिस्मानी बीमारियों की तरह हैं। जैसे बुखार होता है, कोई आपको ताना तो नहीं देता भाई बुखार हो गया, इससे दूर रहो, ये है। तो नफ्सियाती बीमारी के साथ ऐसा क्यों? दिल, गुर्दे, फेफड़े बीमार हो सकते हैं, तो दिमाग भी तो हमारे जिस्म का हिस्सा है, वो भी तो बीमार हो सकता है। बिल्कुल। तो बिल्कुल ऐसे ही जैसे जब आपको बुखार चढ़ता है तो आपको पेनाडोल लेनी पड़ती है उस बुखार को उतारने के लिए, बिल्कुल ऐसे ही जब नफ्सियाती बीमारी होती है तो उसकी दवाई लेनी होती है उस बीमारी को ठीक करने के लिए। बीमारी को ठीक करने के लिए मजीद गुफ्तगू करेंगे, क्योंकि बड़ा इंटेंस टॉपिक है ये। लेकिन अभी हम बढ़ते हैं खालिद भाई की जानिब, उनसे जानते हैं। खालिद भाई, रोलिंग स्पॉट आइसक्रीम का आपने कब से जो है इनकाद किया, कब से वजूद में आई? ओके, कोविड आ गया तो उसके बाद अभी हम लोगों ने वापस स्टेब्लिश किया, ताकि काफ़ी मार्केट्स वगैरह भी सारी बंद थी, तो मौका ही नहीं मिला काम करने का, तो अब जाके थोड़ा सा स्टेब्लिश कर रहे हैं काम। अच्छा, मतलब आपने अपना काम जो है स्टार्ट ही किया था, उसके बाद ही कोविड आ गया? उसके बाद कोविड ही
तो बहुत से मसाइल देखे होंगे फिर आपने। जी बहुत से मसाइल देखे, अब जाके थोड़ा सा इस्टेब्लिश कर लिया है। ओके, तो अब इवेंट्स वगैरह में भी हम लोग अपना काम करवा रहे हैं, वेरी तो वहाँ गुड, से भी हमारा काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स मिल रहा है हमें। वेरी गुड। कितने फ्लेवर्स हैं इस आइसक्रीम में? इस आइसक्रीम में किटकैट है, बॉन्टी है, स्निकर्स है, मार्स है, काफ़ी फ्लेवर्स है इसमें। ओके, और सबसे ज्यादा फेवरेट कौन सा है? मेरा तो छोड़े, लोग कौन सा पसंद करते हैं? लोग किटकैट पसंद करते हैं। ओके, किटकैट पसंद करते हैं। अच्छा, आइसक्रीम जो है सर्दियों में ज्यादा खाई जाती है या फिर गर्मियों में ज्यादा खाई जाती है? यहाँ पर तो सर्दियों में लोग खा रहे हैं, है ना? इवेंट्स में ज़्यादा। बिल्कुल ऐसे ही है। और सर्दियों में जो ना वो लज्जत जो है आइसक्रीम की बहुत ज्यादा बढ़ जाती है। और फ्लेवर्स आपने बताया काफी ज्यादा है। काफी सबसे फ्लेवर्स हैं। ओके, जो मतलब ब्लूबेरी वगैरह सब हाँ, चीजें। काफी ओके, फ्लेवर्स हैं। वाओ। विंटर्स के लिए कोई स्पेशल होता है कॉफी फ्लेवर और इस तरह की कोई फ्लेवर वही दूसरा? किटकैट को लोग काफ़ी पसंद करते हैं। हम लोग किटकैट, ओके। अब मतलब हर किसी की अपनी अपनी चॉइस होती है। कोई जो है वो ओरियो फ्लेवर पसंद करता है, कोई डिफरेंट पसंद करता है। सबके अपने अपने टेस्ट जो है वो टेस्ट बर्ड्स डेवलप हुए वो होते हैं। बढ़ते हैं हम फुरकान भाई की जानिब। फुरकान भाई, आज हमारा जो शो है ना, डिफरेंट डिफरेंट शोबजात के लोग हमारे पास मौजूद हैं। तो मैं सबसे पहले जाऊंगी, कराची में स्ट्रीट क्राइम्स इतने ज्यादा बढ़ चुके हैं, इसके बारे में क्या कहेंगे? लेकिन जैसा यहाँ जो इस वक्त कराची के हालात हैं और जो पूरी दुनिया के इस वक्त आप लोगों को भी पता है हालात हैं, उस हिसाब से इस वक्त इतनी गुर्बत हो चुकी है कि इंसान स्ट्रीट क्राइम क्या बल्कि बहुत सारे क्राइम में मलबूस हो चुके हैं। ठीक है, आप स्ट्रीट क्राइम की बात करिए, यहाँ तो पता नहीं लोग इस वक्त क्या क्या कर रहे हैं और क्या क्या हो रहा है। अब हमारी सहाफत जो है इस वक्त इस तरीके से चल रही है कि हम लोग किसी के मुतालिक भी अगर हम जैसे आवाज़ उठाते हैं या कोई काम करते हैं या कोई बात करते हैं, इस वक्त मुश्किलात बहुत ज़्यादा हो गई हैं। लोगों को तरवीश बहुत ज़्यादा ऐसी चीज़ें चल रही हैं जो हम बयान नहीं कर सकते। लेकिन ये है कि कंट्रोल करने के लिए हमारी जो फोर्सेस हैं अपना किरदार अदा करें सही मायनों में, तो इंशाल्लाह कंट्रोल तो करेंगे। लेकिन ये बस आप समझें कि अल्लाह तवक्कल हमारा पूरा निज़ाम चल रहा है, पुलिस का, आर्मी का, रेंजर्स का और जितनी भी एजेंसीज हैं। लेकिन फिर भी हमारी एजेंसीज बहुत अच्छी हैं बानिस्बत इसके कि और जगहों पे आप देखा जाए, कराची के अंदर बहुत ज़्यादा अच्छा जो इंतज़ाम चल रहा है वो स्ट्रीट क्राइम के हिसाब से तो खैर नहीं कह सकता, लेकिन बाकी जो हमारे मामला चल रहे हैं फोर्सेस के बहुत अच्छे चल रहे हैं, बहुत माशाल्लाह समझ लें कि हर लिहाज से अच्छा है। लेकिन बस स्ट्रीट क्राइम का ये कह सकते हैं कि देखिए स्ट्रीट क्राइम पे काबू पाने के लिए जो है ना, आप कुछ भी कर लें, ये एक ऐसा मतलब होता है कि सेकंडों में काम होता है ये। बिल्कुल ऐसे अब ही है। हमारे पास इस वक्त जो तकरीबन आबादी है 4 करोड़ के करीब, अब उसके ऊपर हमारे पुलिस वाले कितने, आप उसका अंदाजा लगाएंगे। हर 6 किलोमीटर 8 किलोमीटर पे भी हम एक पुलिस वाला नहीं खड़ा कर सकते, इतनी हमारे पास लाइबिलिटीज नहीं है इस वक्त पुलिस के अंदर। लेकिन फिर भी कोशिश तो कर रहे हैं और पेट्रोलिंग भी कर रहे हैं ये लोग। लेकिन ये है कि स्ट्रीट क्राइम पे काबू पाना मैं नहीं समझता कि बहुत इजीली हो सकता है। और हमारे बहुत आराम से बोल दिया जाता है कि बेरोजगारी की वजह से जो है वो बेरोजगारी स्ट्रीट तो है क्राइम्स, ही ना, वो तो बिल्कुल अपनी जगह है। लेकिन आपके पास रास्ता होता है कि आप अच्छा रास्ता चुने या बुरा रास्ता चुने। ये कहीं कहीं पर भी नहीं लिखा हुआ कि अगर आप परेशान हो जाके आप डकैती डालें। तो इस तरह से कामों से थोड़ा सा इज्तनाब किया करें। खालिद भाई, मैं चाहती हूँ कि हम स्टार्ट करें ये प्रोसीजर, आपकी अगर इजाजत हो तो। आइसक्रीम लाइव हम स्टार्ट करते हैं। कौन सा फ्लेवर बना रहे हैं हमारे भाई? अच्छा, किटकैट का फ्लेवर बना रहे हैं हमारे भाई। रोलिंग स्पॉट आइसक्रीम लाइव तवा रोल आइसक्रीम जो कि आप लोग बनती हुई देख रहे हैं नाजरीन। मैं चाहती हूँ मेरे डीओपी भाई जो है वो दिखा दें। जबरदस्त, व्हाट अ ब्यूटीफुल लुक। अच्छा जी, ये भी लाइव तैयार होती रहेगी और हम बातें भी करते रहें या हम इनको दिखाएं बाकायदा प्रॉपर बनाते हुए? बिल्कुल, बस अब ये स्टार्ट हो चुके हैं। अब हम जो है बढ़ते हैं बसर भाई की जानिब और उनसे जानते हैं, बसर भाई नेल्सन पेंट दूसरे ब्रांड से किस तरह मुख्तलिफ है, जरा इसके बारे में बताइए। सबसे पहले तो खालिद भाई मौजूद है यहाँ पर, रोलिंग आइसक्रीम वाली माशाल्लाह आइसक्रीम बन रही है। मुझे आइसक्रीम से थोड़ा सा प्यास की ज़रा शिद्दत महसूस है, तो एक शेर से मैं स्टार्ट करता हूँ। बिल्कुल बिल्कुल, इरशाद। मौका महल से मतलब एक अच्छा माहौल पैदा हो। इरशाद। और पानी की शिद्दत ऐसी है कि पानी की खासियत और ये है कि जब आप प्यास लगे और रमज़ान में ख़ास तौर पे उसकी अहमियत और उसका तकाजा पता चलता है। तो पानी किस किस्म में मौजूद है मैं बताना चाहता हूँ कि आसमान की तरफ उठे तो भाप है, आसमान की तरफ उठे तो भाप है, आसमान से नीचे गिरे तो बारिश है। आसमान की तरफ उठे तो भाप है, आसमान से नीचे गिरे तो बारिश है। एक जगह जमा हो जाए तो नदी है, एक जगह जमा हो जाए तो नदी है, बहता रहे तो समुंदर है। एक जगह जमा हो जाए तो नदी है, बहता रहे तो समुंदर है। जिस्म से निकले तो पसीना है,
जिस्म से निकले तो पसीना है, आँख से निकले तो आंसू है। जिस्म से निकले तो पसीना है, आँख से निकले तो आंसू है। फूल की पत्ती से निकले तो शबनम है, फूल की पत्ती से निकले तो शबनम है, पत्ती से निकले तो अरक है। फूल की पत्ती से निकले तो शबनम है, पत्ती से निकले तो अरक है। हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम के कदमों से निकले तो आब ज़मज़म है। हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम के कदमों से निकले तो आब ज़मज़म है। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उंगलियों से निकले तो आब कौसर है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, बहुत खूबसूरत आपने शेर अर्ज़ अब मैं किया। आता हूँ नेल्सन पेंट की तरफ। माशाल्लाह नेल्सन किसी भी तारुफ का मोहताज नहीं, और इसकी वजह ये है कि ये अपनी क्वालिटी की वजह से माशाल्लाह एक धूम मचाया। और अल्हम्दुलिल्लाह ये मुसलमान की कंपनी है, पाकिस्तानी कंपनी है, और जो इंटरनेशनल लोग आ रहे हैं इंग्लैंड से, जापान से, और तमाम चीज़ें, उन सब का मुकाबला बहुत अच्छे अंदाज में कर रहा है। और लोकल भी, यानी कि आज माशाल्लाह नेल्सन एक सर फहरिस्त है। और वो इसकी सबसे बड़ी वजह है कि हम अपने नाज़रीन को, अपने हाज़रीन को, जो भी लोग इस्तेमाल करते हैं, अपने डीलर्स को, पेंटर्स को और अपने कस्टमर्स को क्वालिटी हम देते हैं। तो क्वालिटी आज इस बात को माना गया, समझा गया और इसको तस्लीम किया गया। तो अल्हम्दुलिल्लाह इस पे हम पैरा हैं, इस पे हम गामज़न हैं, और इंशाअल्लाह हम कोशिश करेंगे कि ना सिर्फ ये कि पाकिस्तान के नेल्सन पेंट्स हो, बल्कि दुनिया में ये छा जाए और दुनिया में एक नाम पैदा हो नेल्सन का, और लोहा मनवाए। बिल्कुल इंशाअल्लाह। तो जो दूसरे ब्रांड्स हैं उससे मुख्तलिफ किस तरह से है? अच्छा, उससे ये होता है कि एक तो क्वालिटी है, दूसरी बात ये है कि उसके अंदर ख़ास तौर पे आजकल जो हम काम कर रहे हैं कि जिससे कहते हैं लफ्ज़ ये होता है ट्रेडिशन एक चल रहा था सिलसिला, उसके बाद फिर चला रिडक्शन, उसके बाद चला है एक और कि आजकल इनोवेशन पे है। तो इनोवेशन ये है कि दूसरी क्वालिटी, दूसरे लोग जो है ना उस बिना पर काम नहीं कर रहे जो हम काम कर रहे हैं। मसलन मिसाल के तौर पे एक बाल्टी आपने नेल्सन की लगाई, तो अगर एक बाल्टी वो पूरे कमरे में कवर हो गई, तो दूसरी कंपनी की जो होती है वो तकरीबन 1 क्वार्टर या 2 क्वार्टर और मज़ीद लग जाते हैं। तो उसकी क्वालिटी अच्छी होती है, ख़रीदते में थोड़ा सा महंगा पड़ता है, लेकिन जब लगाते हैं तो उसकी क्वालिटी, उसकी कवरिंग, उसकी फिनिशिंग, वो सब सारी चीज़ें सब से बेहतर होती है। उसकी वजह से लोग, कस्टमर जो हैं उसको लाइक करते हैं, पसंद करते हैं। बिल्कुल, इसकी वजह से पसंद करते हैं। और हम भी बनती हुई आइसक्रीम को बहुत पसंद कर रहे हैं। मेरे नाजरीन अगर देख रहे हैं तो मेरी तरह वो बहुत ज़्यादा ओवर एक्साइटेड हो गए होंगे, क्योंकि सर्दियों में कराची वालों को जो है आइसक्रीम खाने का मज़ा दोबाला हो जाता है। तो बढ़ते हैं हम रोलिंग स्पॉट के पास और उनसे देखते हैं कितनी आइसक्रीम हमारी बन चुकी है और कितनी जो है वो बाकी है। जी, तो ये हमारी आइसक्रीम कितना टाइम लगेगा इसको रेडी होने में? तैयार हो गई है? वाह भाई, जबरदस्त। खालिद भाई, ये तो झटपट तैयार हो गई। जी, इसमें 4 से 5 मिनट लगते थे यार। ओके, हम चाहते हैं कि जब ब्रेक आएगी तो हम अपने सब मेहमानों को जो है वो जरा टेस्ट करवाएं और नोश फरमाएं आप लोग, और टेस्ट करें कि रोलिंग स्पॉट आइसक्रीम है। बर्दाश्त नहीं हो रहा, जल्दी ब्रेक लें आप। बिल्कुल, हम सब जो है वो बहुत ज्यादा मुस्कुराती समय में आज जो है वो कहे बिखेर रहे हैं, क्योंकि हम लोग जो है डिफरेंट शोबाजात के लोगों से बात कर रहे हैं और अपने मतलब मुल्क में जो है इस तरह से चीजें देखी जाती हैं। और मैं ये चाहती हूँ कि आप हंसते हंसते जो है, परेशानियां हर जगह मौजूद है, लेकिन आप अगर हंसते हंसते गुजारेंगे, क्योंकि जो हो गया बुरा वो तो हो गया, उसको आप तब्दील नहीं कर सकते, उसमें थोड़ा टाइम लगेगा। तो खालिद भाई, इसमें जो है टॉपिंग डिफरेंट होती है? जी, इसमें मुख्तलिफ टॉपिंग्स होती है। ठीक है। स्ट्रॉबेरी की टॉपिंग होती है, चॉकलेट की होती है, कैरेमल की होती है, तो ये टॉपिंग्स होती है। ओके, और अगर हम चाहें तो अपनी पसंद से भी टॉपिंग करवा सकते हैं? आप करवा सकते हैं कुछ जो ओके, तो ये कहाँ पर वाक़ है वैसे आपका रोलिंग स्पॉट, ये भी तो बताएं। रोलिंग स्पॉट तो हमारा सिर्फ इवेंट्स का काम है यहाँ पे। ओके, दैट्स वेरी गुड। अच्छा, तो कब इसको आप ऐसा मतलब किसी मतलब आप हम सोचे कि भाई अगर हम देखना चाहते हैं किसी शॉपिंग सेंटर पे, तो कब हम देख सकेंगे रोलिंग स्पॉट को? रोलिंग स्पॉट तो आप देख सकेंगे इंशाल्लाह करीब। इंशाल्लाह। आपका नंबर भी स्क्रीन पे चल रहा है, कोई राब्ता करना चाहे खालिद भाई से, रोलिंग स्पॉट आइसक्रीम, अगर आपको अपने इवेंट्स की शान और बढ़ानी है तो रोलिंग स्पॉट से राब्ता करें। और हमारी आइसक्रीम रेडी हो चुकी है। न जज्बाती खवातीन की तरह मैं भी उस तरफ ही देखे जा रही हूँ बात करते करते। और मैं जानना चाहूँगी रमान भाई आपसे कि नफ्सियाती मसाइल पर बात हो रही है और आपने कहा एक्सेप्टेंस हमारे यहाँ नहीं है। हम लोग ये सोचते हैं कि जिस तरह से जैसे नज़ला खांसी है उसी तरीके से हमें इसको भी ट्रीट करना चाहिए। मैं चाहती हूँ आपका जो नफ्सियाती अस्पताल है उसके बारे में लोगों को बताएं, किस तरह का ट्रीटमेंट होता है? कराची नफ्सियाती अस्पताल नाम है हमारे हॉस्पिटल का। मेरे वालिद साहब डॉक्टर सैयद मुबीन अख्तर, उन्होंने तकरीबन 50 साल पहले 1969 में इसकी बुनियाद डाली, जब वो अमेरिका से साइकेट्री की डिग्री करके आए थे। तब जब अब्बा इधर आए थे तब तो किसी को पता भी नहीं था कि नफ्सियाती डॉक्टर क्या होता है या बीमारी क्या होती है। सब यही सब समझते थे जिन भूत या ये जादू टोना ही होता है।
اور نفسیاتی بیماری کچھ نہیں ہوتی. تو بڑا فنی واقعہ بھی ہے, اصل اوریجنل لطیفہ ہے کہ جب ابا امریکہ سے سائیکیٹری کی ڈگری کر کے آئے تو یہاں پہ کوئی نوکری, ہسپتال نوکری نہ دے. انہوں نے کہا بھائی سائیکیٹرسٹ کیا ہوتا ہے, ہمیں کیا پتا. اتنی نیو فیلڈ ہے ویسے دنیا میں بھی اور پاکستان میں تو خاص طور پہ. تو پھر انہوں نے کہا بھائی کمپاؤنڈر کی جاب ہے, دوائیاں بیچنی ہے تو آپ آ لیں, ہم سائیکیٹرسٹ تو نہیں ہوتے ہمارے. تو پھر ابا کو سمجھ آیا کہ یار پہلا اسٹیپ تو اس کی تعلیم پھیلانا ہے, اس کی اویئرنیس پھیلانا ہے کہ لوگوں کو پتہ تو چلے کہ بھائی یہ جو آپ کے ساتھ ہو رہا ہے یہ نفسیاتی بیماری ہے, بالکل یہ کوئی روحانی جادو اور جن بوت نہیں ہے. تو پھر ابا نے اپنا اسپتال کی بنیاد ڈالی, کراچی نفسیاتی اسپتال کی, اور پھر یہ اس مشن پہ نکلے کہ سب کو ان بیماریوں کے بارے میں تعلیم عام کی جائے. اس کی ہمارے بہت سارے پیمفلٹ ہیں, ہم نے ساری بیماریوں کی اردو میں ٹرانسلیشن کی, آسان لفظوں میں عام لوگ سمجھ سکیں اس کو, اس کے لیے بہت کوشش کی. اوکے, تو کتنے مسائل ہوتے ہیں نفسیاتی پرابلمس کے, کتنے زیادہ میں جاننا چاہتی ہوں کہ کوئی جو لوگ بہت زیادہ ایپیسوڈز وغیرہ بھی کچھ ہوتے ہیں بیماریوں میں, وہ بہت زیادہ جیسے بہت زیادہ کہتے ہیں نا ان کے اندر طاقت آ جاتی ہے, تو یہ بھی نفسیاتی بیماریوں کا حصہ ہے کہ وہ جو ہے آپے سے باہر ہو جاتے ہیں اور سامنے والے کو اتنی اس قدر جو ہے وہ ہٹ کرتے ہیں کہ وہ سمجھتا ہے بندہ کہ ہاں ان کے اندر کوئی جن بھوت یا سایہ وغیرہ ہے. یہ جو آپ بات کر رہی ہیں یہ پرسنٹیج بہت کم ہے لوگوں کی, جو ہمارے ذہن میں یہ ہے کہ بھائی نفسیاتی مریض وہ ہے کہ جو پاگل ہو, مار رہا ہو, نہ سن رہا ہو, نہ بول رہا ہو. یہ پرسنٹیج بہت کم ہے, 1% سے بھی کم ہے دنیا میں. 0.7, 0.8, 0.9% کوٹ کرتے ہیں. جو زیادہ تر بڑی بیماریاں وہ ڈپریشن کی بیماری, جس کو ہم اردو میں یاسیت کی, اداسی کی بیماری کہتے ہیں, پھر انگزائٹی کی بیماری, گھبراہٹ کی بیماری, ایسے ہے بائی پولر افیکٹو ڈس آرڈر جسے ہم کہتے ہیں جنون و یاسیت کی بیماری. یہ بیماریاں کامن ہیں اور یہ عام آپ مجھ جیسے لوگ ہوتے ہیں جن کو آپ کو پتہ ہی نہیں ہوتا کہ ان کو یہ بیماری ہے. اس کی الگ الگ علامتیں, جیسے میں آپ کو تھوڑا سا بتاؤں, ڈپریشن کی بیماری میں اس میں بندے کا موڈ لو ہو جاتا ہے, اداسی زیادہ ہوتی ہے, لوگوں سے بات کرنے کا دل نہیں کرتا, انرجی نہیں رہتی, سستی, کاہلی محسوس کرتا ہے, صبح اٹھا نہیں جاتا کام کے لیے, خود اور بڑھ جائیے تو خودکشی کے خیالات, اور لوگ اکثر خودکشی کر بھی لیتے ہیں. بلکہ میرا کہنا تو یہ ہے, اور ریسرچ بھی اس طرح پوائنٹ کرتی ہے کہ زیادہ تر لوگ جو خودکشی کرتے ہیں ان کو کوئی نہ کوئی نفسیاتی بیماری ہوتی ہے. اللہ, کیونکہ عام انسان جو ہے اگر آپ خودکشی کی طرف جائیں گے بھی تو آپ کا ایک برین کا حصہ ہے جو آپ کو روک لے گا. آپ وہ اگر فرض کریں گن ہے تو ٹریگر نہیں دبا سکیں گے, زہر ہے تو روک لیں گے کہیں نہ کہیں, پر نفسیاتی بیماری جب ہوتی ہے تو وہ روکنے والا ایلیمنٹ ختم ہو جاتا ہے اور بندہ خودکشی کر بیٹھتا ہے. بالکل. تو زیادہ تر جو آپ ٹی وی میں بھی خودکشیاں دیکھتے ہیں نا, وہ آپ سمجھیں کہ تقریباً 100% وہ نفسیاتی بیماری کی وجہ سے ہو رہی ہے. ورنہ غربت سے کون نہیں لڑ رہا, کون اس ملک میں پریشان نہیں ہے, تو سب کیوں نہیں کر لیتے خودکشی؟ وہ چند لوگ کیوں کرتے ہیں جن سے برداشت نہیں ہوتا, وہ ایکچولی میں ان کو نفسیاتی بیماری ہوتی ہے. ہم سمجھ نہیں پاتے کہ یار مسئلہ وہ غربت تو ہے, مگر جو اس نے عمل کیا ہے یہ بیماری کی وجہ سے کیا. تو اس سے بچنے کے لیے یہ جو نفسیاتی علامات آپ بتا رہے ہیں, میں چاہتی ہوں تھوڑا ڈیٹیل میں بتائیں تاکہ لوگوں کو اویئرنیس حاصل ہو. اور ونٹرز میں کیا ڈپریشن بڑھ جاتا ہے؟ کچھ اسٹڈیز پوائنٹ کرتی ہیں کہ ونٹر میں تھوڑا سا ڈپریشن بڑھ جاتا ہے, تھوڑی ساری سائیکیٹرک ایلنسز بڑھ جاتی ہیں. اوکے, اچھا, ہمارے یہاں جو پلز ہم لوگ لے رہے ہوتے ہیں, ہمارے ڈاکٹرز ہمیں پرسکرائب کر دیتے ہیں کہ نفسیات کا ایک ہی حل ہے, آپ جو ہے وہ نیند کی دوا کھائیں, اس سے جو ہے آپ کو بہتری لگے گی اور آپ کی طبیعت ٹھیک ہو جائے گی. یا نیند کی دوا ہی بیسک حل ہے اس کا؟ یہ ایک بہت بڑا مسکنسیپشن ہے, ایک غلط خیال ہے, اس کو بھی میں توڑنا چاہوں گا. سب سے بڑا مسئلہ یہی ہے, اور اسی لیے ہم اس لیے پروگرام بھی کر رہے ہیں کہ سارے مسکنسیپشن اور غلط خیالات جو ہیں ان کو توڑا جائے. نفسیات کی بیماری میں صرف نیند کی گولیاں دینا حل نہیں ہے, نہ ہی ہم نیند کی گولیاں دیتے ہیں. پرانے زمانے کی بات ہے, ہر قسم کی دوائیاں اویلیبل ہوتی ہیں, نیند والی بھی بغیر نیند والی بھی. ٹھیک ہے. جو نفسیاتیاں دوائیں دیتی ہیں ان کا نشہ نہیں لگتا, ان سے نیند نہیں آتی, وہ زندگی بھر نہیں کھانی ہوتی. یہ غلط خیال ہے لوگوں کا. پہلے کسی زمانے میں شاید ہوتا ہوگا, اب ایسا نہیں. اب بہت ماڈرن اور افیکٹو دوائیاں آ گئی ہیں, دونوں قسم کی دوائیاں اویلیبل ہوتی ہیں, نیند والی بھی اور نیند کے بغیر بھی. کیونکہ بہت ساری نفسیاتی بیماریوں میں نیند اڑ جاتی ہے. پہلی علامت یہ ہوتی ہے کہ نیند خراب ہو جاتی ہے, تو ہم ان دوائیوں کے ساتھ نیند کی گولیاں بھی دیتے ہیں تاکہ شارٹ ٹرم میں نیند بھی صحیح ہو ساتھ میں. تو یہ بالکل غلط خیال ہے کہ ڈاکٹر صاحب صرف نشے کی دوائیں دیتے ہیں, سلاتے رہتے ہیں. ہاں, کیونکہ بہت سے لوگ جاتے ہی نہیں ڈاکٹر کے پاس اس لیے کہ وہ جو ہے مجھے نیند کی گولیاں دیں گے اور میں سونا نہیں چاہتا, میں نفسیاتی گھر میں ہی ٹھیک ہوں, میرے ساتھ جو بھی مسائل ہیں وہ گھر میں ہی صحیح ہیں. تو سب سے پہلے آپ ڈاکٹر سے رجوع کریں تاکہ آپ کو پتہ چلے کہ مسئلہ کیا ہے. اور بڑھتے ہیں بصر بھائی کی جانب, ان سے جانتے ہیں نیزل پین کے پروڈکٹ کے بارے میں ذرا ہمیں بتائیں. یہ کمپیوٹر مشین کلر کے حوالے سے بتائیں کس طرح کام کرتا ہے.
اچھا مذاقاً ایک جملہ کہہ رہا ہوں, بہت سارے لوگ ناراض ہو جائیں گے کہ صرف مجھ سے بسر بھائی مجھے کہہ رہی ہیں کہکشاں فیصل صاحبہ جو ہے نا مجھے بار بار بسر بھائی کہہ رہی ہیں, تو میرے بہت سارے ناظرین جو ہے نا بڑے پریشان ہو جائیں گے. ارے نہیں, میری اصل میں میری عادت ہے, میں جو ہے نا اپنے جو میرے پاس سارے معزز مہمان آتے ہیں, میں ان کو چاہتی ہوں کہ اپنائیت سے جو ہے وہ ان کو بھائی بلاؤں, تاکہ ان کو لگے کہ ہاں بھائی ہم اپنی فیملی میں بیٹھے ہیں, ڈرائنگ روم میں بیٹھ کے چٹ چیٹ ہو. چلے جزاک اللہ, شکریہ. میں تو سب سے پہلے شکریہ ادا کروں گا منصور ساحر بھائی کا, اور میٹرو چینل کا, اور آپ کہکشاں ایوان کا, کہکشاں فیصل صاحبہ کا, کہ ماشاءاللہ آج اس پروگرام میں ہم لوگوں کو مدعو کیا, اور یہ مذاقاً یہ سب چیزیں چل رہی ہوتی ہیں, اور پروگرام کو اور اچھا خوبصورت بنانے کے لیے یہ سب چیزیں ضروری ہے. بالکل. اچھا آپ کچھ سوال کر رہی تھی شاید؟ جی بالکل, میں نے آپ سے پوچھا تھا یہ کمپیوٹرائز جو کلرز ہوتے ہیں اس کے حوالے سے ہمیں بتائیے. اچھا CCM یہ کمپیوٹر کریشن مشین ہوتی ہے, اس کے اندر یہ ہوتا ہے کہ عموماً آپ نے دیکھو کہ شیٹ کارڈ میں شیٹ کارڈ میں لے کر آئے ہوں, ساتھ ابھی دکھائیں گے بھی. شیٹ کارڈ میں عموماً 40-50 اس کے شیڈز ہوتے ہیں, تو گو کہ وہ ایک مقید ہو جاتا ہے وہی 40-50 شیڈ. لیکن اب یہ ہے کہ ماشاءاللہ جو زندگی ہے, ٹیکنالوجی اتنی زیادہ ہو گئی کہ اگر آپ ہزاروں میں, مثال کے طور پہ آپ کی اسکین میں جو کلر ہے جو آپ کے ہاتھ میں, اگر وہ کلر آپ کو چاہیے تو وہ آپ کو مشین سے وہ بن کے جاتے ہیں, اور وہ منٹوں میں وہ مشین سے تیار ہو جاتی ہے. تو اب یہ ہے کہ وہ صرف ایک قید نہیں ہو گیا کہ شیڈ کارڈ میں جو 50-40 شیڈ ہے, بلکہ ہزاروں شیڈ کارڈز جو بھی آپ پسند کرتے ہیں, جو بھی آپ سوچتے ہیں, وہ شیڈ کارڈ CCM میں تیار ہو جاتا ہے. واو. کلر کریشن مشین ہوتی ہے جو کہ ہم دکانوں پہ بھی آویزہ کرتے لگاتے ہیں وہاں پر, اور وہ منٹوں میں بنا کر دے دیتے ہیں. آپ کے زبردست. مطلب جو خواتین جن کے کچھ شیڈز ہوتے ہیں نا, جو چاہتی ہیں کہ ڈفرنٹ کلر کا شیڈ ہو, وہ بھی بن سکتے ہیں. کچھ لوگ ہوتے ہیں نا یونیک, مجھے چاہیے یونیک, میں انفرادیت مجھے ہونے چاہیے, تو وہ ایسے شیڈز بھی وہ اپنے طور پر چوز کرتی ہیں, اور نیلسن پینٹس نے ماشاءاللہ پرووائڈ کیا ہوا ہے. واہ بھائی زبردست. اسی خوبصورت بات کے ساتھ ناظرین میں دعوت دینا چاہوں گی ایسے خان صاحب کو جو وہ آئیں, اور وہ جو ہے وہ زنجیریں چھڑا رہے ہیں یہاں پر آنے کے لیے. السلام علیکم. تمام معزز مہمانوں کو بھی اور آپ کو بھی, اور وعلیکم السلام. جی ناظرین, ویلکم بیک ٹو دا شو. آپ لوگ دیکھ رہے ہیں آپ کا فیوریٹ مارننگ شو جس کا نام ہے مسکراتے صبح. بریک سے پہلے جو ایسے خان صاحب نے کیا عمدہ پرفارمنس کی, اور کوکو کورینا کر کے جو ہے وہ تھوڑی دیر میں چلے گئے. میں ان سے پوچھنے ہی والی تھی کہ جھیل سی گہری آنکھیں, جس کی چاند سا جس کا چہرہ, کیا کس کے بارے میں کہہ رہے ہیں, کس کو ڈیڈیکیٹ کر رہے ہیں. لیکن اب جب وہ دوسری گانے کے لیے آئیں گے, جب ان سے سوال کریں گے ناظرین, میں یاد رکھوں, اللہ کرے مجھے یاد رہے. اور اسی کے ساتھ ساتھ آپ دیکھ سکتے ہیں میرے ہاتھ میں ہے رولنگ اسپاٹ آئس کریم, اور میں ٹیسٹ کرنے کے لیے اس کو بہت زیادہ جو ہے وہ ایکسائٹڈ ہوں. میں چاہتی ہوں کہ آپ لوگوں کے سامنے لائیو ٹیسٹ کروں اور لائیو ہی اس کا ریویو بتاؤں. تھوڑا چھوٹی لیں گے ہم, زیادہ نہیں, وہ زیادہ ہو جاتا ہے پھر. خالد بھائی ماشاءاللہ زبردست, بہت اچھا ٹیسٹ ہے. مجھے یوزولی کٹ کیٹ فلیور اتنا پسند نہیں ہے, لیکن بہت اچھا رولنگ سپاٹ نے جو ہے وہ اس کو تیار کیا. اور آپ کے جو سارے جو بھائی بنا رہے تھے ان کو میری طرف سے سلام ہے, آپ نے بہت اچھی اور ٹیسٹی بنائی ہے. میں چاہتی ہوں آپ لوگ بھی کیوں شرما رہے ہیں, آپ شرمائیں نا, آپ لوگ ٹیسٹ کریں, اور ٹیسٹ کر کے جو ہے وہ فیڈ بیک دیکھیں. یہ بھی بہت اچھی بات ہے کیونکہ آئس کریم میں بہت کیلوریز ہوتی ہیں, لیکن ونٹرز میں کھانے میں کوئی مذائقہ نہیں ہے, تھوڑا بہت ہم لوگ ٹیسٹ کر سکتے ہیں. اچھا خالد بھائی بھی ٹیسٹ کر رہے ہیں. ایک اونر کے لیے, ایک CEO کے لیے نا بہت ہوتا ہے کہ لڑکوں نے کیسی ٹیسٹ بنائی ہے, ذرا پوچھے تو صحیح. خالد بھائی صحیح ہے, آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ اچھی بنائی ہے نا؟ ہاں, ان کی سانسیں جو ہے وہ اٹک گئی تھی ہمارے بھائی کی جنہوں نے بنائی آئس کریم. وہ یہی سوچ رہے تھے کہ باس کی طرف سے اب کیا فیڈ بیک آتا ہے. تو فرقان بھائی آپ بھی ٹیسٹ کر رہے ہیں, زبردست ہے. اچھا, میں سب سے پہلے ہم بریک کے دوران جو بات کر رہے تھے رحمان بھائی, وہ یہ تھی کہ لوگ جو ہیں جن کو یہ لگتا بھی ہے کہ ان کے ساتھ کوئی نہ کوئی پرابلم ہے, یا پہلے تو ہم لوگ ایکسیپٹ ہی نہیں کرتے نا کہ ہمارے ساتھ یہ مسائل ہیں, نفسیاتی مراحل ہم گزر رہے ہیں. پہلے تو خود کی ایکسیپٹنس کس طرح سے ہونی چاہیے. دوسرا, جو ہم لوگ ایک دوسرے کو یہ سمجھتے ہیں نا کہ بھائی اگر میں چلا گیا وہاں پہ نفسیاتی اسپتال اور میں نے جا کر دکھایا اور میں نے, تو پھر مجھ پہ اسٹیمپ لگ جائے گا. وہ اس چیز کی ہچکچاہٹ کو کس طرح سے دور کریں؟ بالکل, دیکھیں یہ سمجھنے کی ضرورت ہے, جیسے میں نے پہلے بھی بتایا کہ نفسیاتی بیماریاں بھی جسمانی بیماریوں کی طرح ہوتی ہیں, اور انسانوں کو ہی ہوتی ہیں. جب دل, گردے, پھیپھڑے جسم کے حصے بیمار ہو سکتے ہیں تو بیچارہ دماغ کیوں نہیں ہو سکتا. بڑی لاجیکل بات ہے یہ. بالکل. اور میرے خیال سے جو فلمیں اور مووی جو پورٹرے کرتی آئی ہیں نفسیاتی بیماریوں کو, نفسیاتی علاج کو اور نفسیات کے وارڈ کو, میرے خیال سے اس نے ایک غلط نیریٹو دیا ہے, غلط پکچر لوگوں کے ذہن میں آئی ہے کہ آپ کبھی کراچی نفسیاتی اسپتال تشریف لائیں, اگر آپ کو نہ بتایا جائے کہ نفسیاتی اسپتال, آپ کو پتہ بھی نہیں چلے گا کہ یہ نفسیاتی اسپتال ہے. تو
آپ مجھ جیسے لوگ بیٹھے ہوتے ہیں. لیکن ڈاکٹر صاحب بات پتہ ہی کیا ہے, ہمارے یہاں جو اس وقت مطلب 90% آپ کہہ سکتے ہیں کہ ہر آدمی اس وقت جو ہے نا کسی نہ کسی ڈپریشن کے شکار تو ہے. آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. اب ظاہر بات ہے 90% لوگ تو نہیں جائیں گے ڈاکٹر کے پاس, نہ میں سمجھتا ہوں ان کو جانا چاہیے, بالکل چھوٹا موٹا تو ہر انسان کا چلتا ہے. لیکن آپ یہ دیکھیں کہ جیسے اب میں آپ کو ایگزامپل دوں کہ ایک والدہ ہیں کسی کی, بچوں کی ماں ہیں, تو اگر وہ بچوں کو بولتے ہیں کہ بھائی نفسیات میں ان کو دکھانا چاہیے اور واقعی میں ان کے ساتھ ویسے معاملات ہوں, اور اگر ان کو دکھانے کا بولو تو ان کے بچے برا مان جاتے ہیں. اچھا اگر ان کو بولو ایڈمٹ کرا دیتے ہیں تو کہتے ہیں جیسے ہم کوئی جیل کے اندر ڈال رہے ہیں. تو اس طریقے کے معاملات اگر آپ لوگ ایک اسکرین کے ذریعے یا اس کے ذریعے بتائیں لوگوں کو کہ اس کو کس طریقے سے حل کرنا چاہیے, کس طریقے سے اس کو کرنا چاہیے, کس طرح ان کو مطلب ہاسپٹل ایسے ہونے چاہیے جس میں ان کو لے کر آئیں تو ان کو یہ بھی محسوس نہ ہو کہ ہم نفسیاتی ہاسپٹل میں لے کر آئیں. بالکل, میرا خیال یہ ہے کہ اس معاملے کو نا جڑ سے ایڈریس کرنا چاہیے. ہمیں بہت چھوٹے لیول پہ اپنے بچوں کو بھی اسکول کالجز کے اندر بھی یہ بتانا چاہیے کہ یہ بیماری ہونا کوئی شرمندگی کی بات نہیں ہے. یہ ہر جیسے نزلہ زکام کامن ہے, یہ بیماری بھی بہت کامن ہے, بس پتہ نہیں چلتا کیونکہ لوگ بتاتے نہیں ہیں. بالکل, اگر میں اس کمرے میں اسیسمنٹ شروع کروں نا, آدھے لوگ مریض کسٹمر بن جائیں گے ہمارے, اور ہو سکتا ہے ہاں بالکل, اور یہ کامن ہے, اس میں کوئی شرمندگی کی بات نہیں ہے, یہ بتانے کی ضرورت ہے. اور آپ نے کہا نا کہ سب لوگوں کو ہاسپٹل نہیں جانا چاہیے, میرے خیال سے جانا چاہیے. باہر کے ملک میں تو مینڈیٹری ہوتا ہے کہ سائیکولوجیکل کاؤنسلنگ اور ان کی ایویلیویشن, کسی بھی جاب کے اندر سائیکولوجیکل ایویلیویشن ہماری فوج میں ہوتی ہے تو لازمی ہوتا ہے, اس کے بغیر کوئی جاب نہیں ملتی, بڑی بڑی وہ نہیں ملتی ہیں آپ کو جگہ, تو لازمی ہے. اور اسی طرح آپ سب کا اگر علاج کروائیں گے تو ایک اچھا, یہ نفسیاتی بیماری کا مسئلہ یہ کہ بندہ خود تو پریشان ہوتا ہے, اس بیماری کے اندر گھر والے اور آس پاس کے لوگ بھی بہت پریشان ہوتے ہیں. بالکل, تو یہ پورے معاشرے کو افیکٹ کرتی ہے اگر آپ اس کا علاج نہ کروائیں. اس کے اندر یہ بھی ہو سکتا ہے کہ پیشنٹ کو نا بغیر بتائے کہ بھئی ہم جا رہے ہیں نفسیاتی ہسپتال, اس کو ویسے لے کے جائیں کہ ڈاکٹر سے ملاقات کرنی ہے تو وہ کچھ بات کریں گے. اچھا ڈاکٹر بھی ایسے ہیں, میں نے خود اپنے میرے بڑے بھائی کے ساتھ بھی یہ حادثہ پیش آیا, تو ڈاکٹر بھی کچھ ایسے ہوتے ہیں جو کہ بڑے آرام سے فرینڈلیئر پرسن کو ٹریٹ کر رہے ہوتے ہیں اور آرام سے ان کو ایسے سمجھا رہے ہوتے ہیں جیسے دوستانہ ماحول میں. تو وہ حالانکہ وہ دیکھ رہے ہوتے ہیں, پھر اپنے پرسکرپشن وغیرہ لکھ رہے ہوتے ہیں کہ کیا کیا کرنا چاہیے. تو اس حوالے سے بھی اگر وہ کیا جائے تو بہت اس بہتر میں تھوڑا سا ڈفرنس آف اوپینین میں کہوں گا کہ نفسیات میں دو قسم کی بیماریاں ہوتی ہیں. جو واسٹ میجورٹی آف بیماریاں تو وہ آپ جیسے مجھ جیسے لوگوں کو ہوتی ہیں جس میں بندہ اپنا ہوش نہیں کھوتا ہے, نارمل انسان ہوتا ہے اور وہ سفر کر رہا ہوتا ہے, تو وہ خود بھی تکلیف میں ہوتا ہے. بالکل. تو اور ایک چھوٹی مائنورٹی اس بیماری کی ہوتی ہے جس میں بندہ اپنا ہوش میں نہیں ہوتا, اپنے آپ کو بیمار نہیں سمجھتا. صحیح. اس کے اندر چلے آپ یہ انوالنٹری ایڈمیشن یا انوالنٹری ٹریٹمنٹ کرا سکتے ہیں, ہمارا قانون بھی ہمیں اجازت دیتا ہے. مگر جن کو بیماری ہوتی ہے ان کو منانے میں بہتری ہے, ورنہ جو آپ کہہ رہے ہیں شارٹ ٹرم ہوتا ہے, کیونکہ اس کا علاج اکثر لمبا چلتا ہے, کئی سال کئی مہینے چلتا ہے, تو اس لیے ان کو منانا زیادہ بہتر ہے. اٹ ٹیکس ٹائم, تھوڑا وقت زیادہ لگتا ہے, مگر ان کو منانا چاہیے, ان کو سمجھانا چاہیے. ہاں بالکل. اور زیادہ لوگ جو سفر کرتے ہیں وہ جن کو کم درجے کی بیماری ہوتی ہے وہ زیادہ سفر کرتے ہیں. جس کو شدید بیماری ہوتی ہے وہ تو بیچارہ آ ہی جاتا ہے کچھ نہ کچھ کر کے, گھر والے لے آتے ہیں, دوست لے آتے ہیں. جس کو کم بیماری ہوتی ہے نا, اس کا مسئلہ ہوتا ہے, وہ نظر بھی نہیں آ رہی ہوتی اور وہ روز مرہ کے کام بھی چل رہے ہوتے ہیں. ہے ہی ایسا ڈاکٹر صاحب, ہے ہی ایسا, شروع سے ہی ایسے ہی بس بات چیت نہیں کرتے ہیں, تو اسے بیماری نہیں ہے کہ مزاج ہی ایسا ہے, ہم مزاج پہ ڈال دیتے ہیں, جبکہ وہ بیماری ہوتی ہے, وہ تڑپ رہا ہوتا ہے بندہ اندر سے. اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ڈاکٹر صاحب کے پاس جانے سے پہلے نیلسن پینٹس کو کمرے کو کلر کر دیا جائے تو نفسیاتی طور پہ ڈپریشن کم ہو, اور وہ خود بخود جو ہے وہ کلر کو دیکھ کر وہ خوش ہوتا رہے اور نفسیاتی طور پہ وہ باہر آ جائے. رولنگ اسپاٹ کھا کے آپ کلر کراتے ہوئے کراچی نفسیاتی اسپتال ہے. بالکل ایسے ہی ہے, رولنگ اسپاٹ کھا کے اپنے کمرے میں جو ہے وہ نیلسن پینٹ کروا کے دین جو ہے وہ آپ کے پاس. اچھا یہ جو سیمپل ہمیں دیا گیا ہے تو یہ پارسل کا بھی انتظام ہے خالد بھائی؟ یہ خالد بھائی بتائیں گے. خالد بھائی آج تو صرف کٹ کیٹ کھا رہے ہیں ہم, تو اور بہت سارے آپ فلیور بتا رہے تھے, تو اس سے ہم تو محروم ہو جائیں گے. یہ آپ اگر لے کے جانا چاہیں گے تو یہ میلٹ ہو جائے گی. خالد بھائی نے بہت معصومانہ طریقے سے جی وہاں پہ بل بھی دیں اور آئس کریم بالکل ایسے ہی ہے. کراچی نے سیاسی صاحب میں ایک سٹال لگوا لیتے ہیں, آپ کا ڈپریشن کم کرنے میں مدد دے, کچھ نہ کچھ مدد تو دے گا. بالکل, اور آئس کریم تو بہت سی چیزوں کو جو ہے نا آپ کا موڈ اچھا کرنے کے لیے مدد دیتی ہے. خالد بھائی فیوچر پلانس کیا ہے؟ فیوچر پلانس بھی تو یہ کیا یہاں پہ کچھ آؤٹ لیٹس ہم لوگ بڑھا دیں اپنے, اور یہ کہ لاہور بھی ہمارے فیوچر پلانس میں کہ وہاں پہ بھی اپنا کام شروع کریں ہم.
ओके तो आप इतने छोटे कम उम्री में आप जो है इस फील्ड में आ गए, खुद भी आप माशाल्लाह कम उम्र ही है, किस तरह से टाइम देते हैं चीज़ों को, कैसे मैनेज करते हैं? जी टाइम तो मेरे वालिद साहब जाना नगा सब वो भी मैनेज करते हैं, मेरे भाई वलीद, तो हम सब ओके दैट्स वेरी गुड। फैमिली बॉन्डिंग बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ये खालिद भाई ने बहुत खूबसूरती से इस बात का जवाब दिया कि आप कहीं पर भी किसी भी फील्ड में हो, आपकी फैमिली सपोर्ट आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है। और बढ़ते हैं हम बसर भाई की जाने। बसर भाई ये बताइएगा कि आप शहर की सफाई में नेल्सन पेंट्स का बहुत अहम किरदार है, इस बारे में हमें ज़रा बताइएगा। अच्छा, अभी तो मैं कमरे तक था, अब मैं कह रहा हूँ कि पूरे शहर में, पूरे पाकिस्तान में शहर को साफ़ सुथरा रखना, पाकिस्तान को, अपने मुल्क को साफ़ सुथरा रखना, ये अवलीन हमारा फ़र्ज़ है और करना भी चाहिए। तो नेल्सन पेंट्स ने ये बेड़ा उठाया और अल्हम्दुलिल्लाह अब कराची के मुख्तलिफ इलाके में देखेंगे कि हर जगह आपको वॉल चॉकिंग में नज़र आएगी। और वैसे CSR के हवाले से हम लोग बहुत काम करते हैं, वो सिर्फ और पैगाम देते रहते हैं, यहाँ थूकना मना है, यहाँ कचरा डालना मना है, ये तमाम चीज़ें। तो ये अवेयरनेस क्रिएट कर रहे थे और इनडायरेक्टली जहन बना रहे होते कि आप अपने शहर को, मुल्क को कैसे साफ करें। तो नेल्सन इसके अंदर बहुत ज़्यादा स्टेप लिया हुआ है और अल्हम्दुलिल्लाह ये हमारा गमाजी है कि हम इस बात को चैलेंज लेते हैं और अपने मुल्क को संभालने के लिए हर मुमकिन कोशिश करते हैं। बिल्कुल, बहुत खूबसूरत बात की है बसर भाई ने। और इसी खूबसूरत बात के साथ मैं चाहती हूँ जो हमारे जो आइसक्रीम वाले भैया हैं ना, उनसे ज़रा फरमाइश करें कि मज़ीद और आइसक्रीम बनाए हमारे स्टाफ के लिए। सबकी तरफ से फरमाइशें आ रही हैं जनाब, आप सब के लिए जो है वो आइसक्रीम का इंतज़ाम है। हम लोग सब बहुत इंजॉय कर रहे हैं, तो हम अकेले के लिए इंजॉय करें, ये क्या बात होगी? हमारे जो भाई हैं जो कि बिहाइंड द कैमरा होते हैं, आप लोगों को नहीं दिखाई देते, उनका भी हक बनता है कि वो भी हमारे साथ इस तरह के। और मंसूर साहिर भाई का तो बिल्कुल ही, उनको तो मैं बोलती हूँ 3 कप जो है वो आइसक्रीम खिलाएंगे, क्योंकि इतनी रौनक जो बहाल की है मुस्कुराती सुबह में, ये उन्हीं की वजह से। 3 कप तो उनके लिए सिर्फ चखने के लिए हो जाएगा, टेस्ट करने 3 के लिए, कप खाने चखने के लिए हो जाएगा। फिर कितने? 6 कप? अगर आप बोलेंगे बसर भाई तो 6 कप हो जाएंगे। बिल्कुल मेरी तरफ से इजाजत है। ठीक है, बस 6 कप। बस खालिद भाई इजाजत है? बिल्कुल इजाजत है। बहुत मुश्किल से नहीं, खालिद भाई बहुत ही अच्छे। महंगा पड़ गया आना। एक हमारे पास भी खालिद भाई है सेट पे, माशाल्लाह उनकी ड्रेसिंग की मैं तो फर्स्ट डे से जो है वो फैन हूँ। एक ये खालिद भाई, मुलाकात हुई है इनसे तो बड़ा अच्छा लग रहा है मुझे। आज मुस्कुराती सुबह में ना बहुत चिल माहौल है, मतलब हम बातें भी कर रहे हैं अच्छी अच्छी बातों के साथ। जो है आपको शहर की जो है सफाई जो हमारा अव्वलीन फर्ज है उसके बारे में भी बात हुई, आइसक्रीम भी खा रहे हैं। आप लोगों ने टेस्ट करके बस रख दी। एक सिर्फ रहमान भाई है जिन्होंने बोला है कि कभी भी मूड हो सकता है, मैं दोबारा टेस्ट आइसक्रीम बन रही है जनाब। और नेल्सन पेंट के हवाले से भी बात कर ली हमने। अब मैं फुरकान भाई की जानिब बढ़ूंगी। फुरकान भाई, आप क्या समझते हैं माशरे में बेहतरी के लिए, क्योंकि आप सीनियर सहाफ़ी हैं तो आपकी राय हमारे लिए बहुत अहमियत रखती है, माशरे में बेहतरी के लिए क्या चीज़ सबसे ज़्यादा ज़रूरी है? सबसे ज़्यादा ज़रूरी मैं तो बोलता हूँ डॉक्टर साहब है पहले क्योंकि डॉक्टर साहब अगर ये लोगों की नफ्सियाती बीमारियाँ ख़त्म हो जाए तो हो सकता है 99% लोगों के माइंड चेंज हो, तो ये चीज़ें भी लोगों को अवेयरनेस आएगी, ये गलत काम, गलत चीज़ें या क्राइम पेशा अफराद की रोकथाम हो। मतलब सबसे पहले तो इंसान का दिमाग ही चलता है अच्छे काम के लिए भी, बुरे काम के लिए भी। बिल्कुल। तो मैं समझता हूँ कि शायद डॉक्टर साहब से हर किसी को मिलना चाहिए एक दफ़ा। बिल्कुल, एक दफ़ा बिल्कुल मिलना चाहिए। बहुत अच्छी बात की आपने। जी। हर बंदे का साइकेट्रिक इवैल्यूएशन किसी ना किसी स्टेज पे होना चाहिए, ताकि क्योंकि बहुत जो मरीज सफर कर रहा होता है ना, उससे पूछे जिंदगी उसको क्यों खुदकशी करेगा बंदा। आप ये देखें कि इतने सारे लोग सफर कर रहे हैं, मगर ये चंद बंदे दे चूज टू किल देमसेल्व्स, ठीक है, कि ये कहते हैं बस इनसे बर्दाश्त नहीं होता, खुदकशी कर लेते हैं। तो वाकई में आप फुरकान भाई ने बहुत ज़बरदस्त की कि हर बंदे को जो है तो जो हम लोग इतने ज़्यादा एक्सट्रीमिस्ट हो गए हैं, हमारे दिल में सबसे पहले हम माफ़ तो करना जानते ही नहीं ना। हम अगर ये सोचें तो हमें हसद, जलन, किना हमारे यहाँ माशरे में बहुत अहम किरदार रख रही है और हर किसी को हर किसी से प्रॉब्लम है। हम फॉरगिव करना जानते ही नहीं है और हम करना भी नहीं चाहते। तो ये भी कोई नफ्सियाती मसाइल है। देखिए ये नफ्सियाती बीमारी तो नहीं है, मगर ये मसला तो है ना, कहीं ना कहीं। ये जो मसले होते हैं ना, मेरे ख्याल से इसमें हमें जो है अपने कुरान, अपने दीन की तरफ आना चाहिए। बेशक। बेस्ट मोरल गाइडेंस, एथिकल गाइडेंस हमें हमारा मजहब देता है। बेशक। तो हम भी एज अ डॉक्टर हम अपने मजहब की अच्छी चीज़ों को हाईलाइट करते हैं, उससे बहुत फ़ायदा उठाते हैं। बल्कि नफ्सियाती बीमारियां दूसरे मुल्कों में ज़्यादा देखी गई हैं, मगर खुदकुशी की रेट्स पाकिस्तान में उनके मुकाबले में कम देखे गए हैं। और उसका हम जो कंक्लूजन है वो यही निकालते हैं कि शायद हमारे मजहब की वजह से इतनी ममानियत है, तो इस वजह से सुसाइडल रेट्स कम है। अल्हम्दुलिल्लाह। बिल्कुल। तो ये मोरल और अखलाकी मसले जो हैं, ये हमें मजहब की तरफ रुजू करना चाहिए, उससे भी हेल्प लेनी चाहिए।
اوکے اس سے بھی ہیلپ لینی چاہیے. بصر بھائی آپ کی جانب بڑھیں گے, نیلسن پینٹس کے فیوچر پلانز کیا ہیں؟ سب سے پہلے تو میں شکریہ ادا کروں گا کہ ہمارے پیون سے لے کر گیٹ میں جو واچ مین ہیں ان تک کیا آج الحمدللہ نیلسن کو جو عروج دوام حاصل ہوا ہے, اور ہماری سیلز ٹیم ہے, ہماری مارکیٹنگ ٹیم ہے, مطلب ہے کہ پروڈکشن ہر ایک نے اپنا اپنا مطلب ہے کہ رول ادا کیا. اور آج اللہ کا شکر ہے کہ ہمارے ڈیلرز ہیں, ہمارے کوئی کسٹمرز ہیں اور ہمارے پینٹرز ہیں, اس بات کا انہوں نے انحصار کیا کہ ٹرسٹ کیا کہ بھئی نیلسن پینٹس کو مطلب ہے کہ اس کو استعمال کیا جائے اور تمام چیزیں لیا جائے. تو میں بہت بہت شکریہ ادا کروں گا ان تمام لوگوں کا. اور جو آپ نے ابھی CSR کی بات کی, اسی طرح کے کوالٹی کی بات کی, تمام چیزیں, اور ابھی آپ پوچھ رہی تھی جی فیوچر پلانز. فیوچر پلان ہمارا یہ ہے کہ انشاءاللہ میں نے پہلے ہی کہا کہ کراچی کے علاوہ پاکستان کے علاوہ پاکستان میں موجود ہے, تو اب فیوچر پلاننگ کیا انشاءاللہ اور آگے ہم بڑھیں گے. جو یہ ٹریڈیشنل ایک چل رہا تھا اس ٹریڈیشن سے ہٹ کر کہ بھئی ہم چل رہے ہیں, اب ہم انوویشن میں آ گئے. ہم انوویشن میں کہ جو لوگوں کی ضروریات ہے, جو چیزیں چاہتے ہیں وہ چیزیں ہم پیدا کر رہے ہیں. مثال کے طور پہ سیمی پلاسٹک سے لے کر ویدر شیٹ ہمارے پاس موجود ہے, لیکن ساتھ ساتھ ایسی چیزیں بھی ہم نے بنانا شروع کر دیا ہے. چھت میں وہ ایسی جو ہے کہ دھوپ کی تپش سے چھت بہت گرم ہو جاتا ہے, کمرہ بہت گرم ہو جاتا ہے, تو اس کے حوالے سے ہم نے ایک پینٹ بنایا. پھر ہیٹ اینڈ لیک اس کا بنایا. اس کے بعد ہم نے 2K سلینڈ بنایا. اسی طرح بہت سارے ایسے انوویشن ہم کر رہے ہیں جو کہ ضروریات چاہتے ہیں لوگ. تو الحمدللہ اس کے لیے کام ہو رہا ہے, اور الحمدللہ کسٹمرز کو بھی آگہی ہو رہی ہے, اور ہمارے جو ڈیلرز ہیں وہ بھی کسٹمرز کو بتا رہے ہیں. تو انشاءاللہ یہ فیوچر ہمارا بہت برائٹ ہے, اور ہم سمجھتے ہیں کہ انشاءاللہ ہم اچھے کام اچھی نیت کے ساتھ, خوش اخلاقی کے ساتھ اور اچھے انداز میں کرتے رہیں گے, تو انشاءاللہ ہمیں اور زیادہ کامیابی حاصل ہوگی انشاءاللہ. فرقان بھائی آپ بتائیے گا, جیسے میں نے تھوڑی دیر پہلے آپ سے ذکر کیا تھا, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ایک تو ہم نے چلے دکھا دیا, ہم نے چیک اپ کرا لیا رحمان بھائی سے, اس کے بعد پھر ہم نے کیا کرنا ہے, کیونکہ پرابلمز کیا کیا دیکھتے ہیں آپ تو کیونکہ سینئر صحافی ہیں, تو آپ بتائیے کہ پرابلمز کیا کیا ہیں معاشرے میں. بالکل آپ کی بات صحیح ہے یہ تو, لیکن اب جو ہے ہمارے کو سب سے پہلے اپنی فورسز کو جو ہے نا وہ کرنا چاہیے, ان کو اب کام کرنا چاہیے. اور خاص طور پہ نچلے جو ہمارے سپاہی ہیں بہت ماشاءاللہ, دیکھیں اب برائی تو ظاہری بات ہے ہم اپنی فورسز کی کر نہیں سکتے, لیکن جو برائیاں ہیں ان کو دور کرنا چاہیے. اب پبلک کے اندر اور پولیس کے اندر ایک ریلیشن ہونے چاہیے جس کے بدولت ہر آدمی, جیسے ڈاکٹر صاحب کے پاس جاتے ہوئے ڈرتے ہیں نا, ایسے تھانے جاتے ہوئے بھی ڈرتے ہیں. بالکل ایسے ہی ہے. ہو سکتا ہے بعض ٹائم ایسا بھی ہوتا ہے کہ ہم بھی سوچتے ہیں یار ابھی جائیں گے پتہ نہیں کون افسر بیٹھا ہے, کس طریقے کا اس کا رویہ ہے, کس اس سے ہم جا کے اس سے ملیں. پھر بھی اللہ کا شکر ہے صحافت کے اندر یہ چیزیں بہت کم ہیں, اور صحافت ہی کے اندر جو ہے لوگ ناجائز فائدہ بھی اٹھاتے ہیں. میں معذرت کے ساتھ اپنے ساتھیوں کو یہ کہنا چاہتا ہوں, لیکن ایسا نہیں ہونا چاہیے. ہر چیز ہر فیلڈ کو نا ایک اچھا اس پہ رکھنا چاہیے. اچھے برے لوگ ہوتے ہیں, لیکن خاص طور پہ یہ تو ایسی چیز ہے کہ پوری دنیا کو ہم بتا رہے ہیں کہ ہمارے سب معاملات کیا ہیں, ہم لوگوں کے کام آنے کے لیے یہ سب صحافت میں آ رہے ہیں نا. اگر پیسہ کمانے کے لیے آ رہے ہیں تو پھر وہی والی بات ہے کہ کوئی بھی ایسا کام کر لیا جائے انسان. تو اس چیز کو بالکل دیکھا جائے, سمجھا جائے, اور بالکل ہائی لائٹ زیادہ کرتے ہیں. ہوتا بہت چھوٹا ہے, چھوٹا سا کوئی واقعہ ہوتا ہے اس کو اتنا زیادہ ہائی لائٹ کر دیا جاتا ہے کہ وہ لوگ دیکھنے والے سمجھتے ہیں. شاید اب میرے کچھ دوست ہیں کوئٹہ میں, اسلام آباد وغیرہ میں, اب اگر جیسے پچھلے دنوں بہت ہی حالات خراب ہوتے تھے تو پوچھتے تھے یار کراچی کے حالات بہت خراب ہیں, ہم آنا چاہ رہے تھے لیکن یار حالات بہت خراب. ارے بھائی کچھ بھی نہیں ہے, ہم لوگ بیٹھے ہوئے گھوم رہے ہیں, پھر رہے ہیں, پکنکیں بنا رہے ہیں بچوں کے ساتھ. برائی کو زیادہ ہائی لائٹ کیا جاتا ہے, مطلب یہ چیزوں کو کم کیا جائے, اچھائی کو ہائی لائٹ اچھائی کو آگے دکھایا جائے تاکہ لوگ کرائم پوری دنیا میں ہے, اور یہاں پہ چلو مجبور ہو کے کوئی کر رہا ہے نا, وہاں تو بغیر مجبوری کے کر رہے ہیں, وہ اور خطرناک ہوتا ہے. بالکل, اگر وہ شو نہیں کرتے اس طرح سے, اس کا ہوا نہیں بناتے کہ لوگ پریشان ہوتے ہیں. یعنی بہت سارے پیشنٹ کہتے ہیں ڈاکٹر صاحب کچھ ٹھیک ہے مگر اتنا اسٹریس ہو رہا ہے ٹی وی دیکھ کے, نیوز دیکھنا چھوڑ دیں, نیوز دیکھنا چھوڑ دیں. اور لیکن میٹرو ون نیوز ہمیشہ دیکھیں, کیونکہ وہ رکھتے ہیں ہر پل پر خبر. اور اسی کے ساتھ ساتھ جناب پروگرام کا ٹائم پہلے سیگمنٹ کا اختتام پذیر ہو گیا.